अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अज़ीज़ बच्चों, आज हम दुरूस इस्लाम नंबर 7 से दूसरी किताब उलूमुल कुरान का पहला सबक सूरतें पढ़ेंगे। कुरान मजीद में कुल 114 सूरतें हैं और हर सूरत किसी न किसी ख़ास नाम से मौसूम है। एक होता है इस्म और एक होता है मौसूम। इस्म नाम, और ये जिसका नाम रखें उसको मौसूम कहते हैं। जैसे दूसरी मिसाल मैं आपके सामने ये पेश करूं कि मेरा नाम अख्तर रज़ा है, तो अख्तर रज़ा ये इस्म है और ये इस्म मेरी ज़ात से मंसूब है, तो मेरी ज़ात जो है ये मौसूम और अख्तर रज़ा जो है ये इस्म हुआ। तो इसी तरीके से आप समझ लें कि कुरान मजीद में जो 114 सूरतें हैं, हर सूरत का कोई ना कोई नाम है। जैसे सूरतुल फातिहा, सूरह बकरा, ये फातिहा और सूरह बकरा जो है ये इस्म है, और जिन चीज़ों का नाम रखा गया यानी अलिफ लाम मीम से ये शुरू है और जहाँ पे ये ख़त्म है, ये पूरी सूरह को हम कहेंगे मौसूम, ये इस इस्म से मौसूम है। तो इसी तरह आप समझें कि कुरान मजीद में जो कुल 114 सूरतें हैं, हर सूरत किसी न किसी ख़ास नाम से मौसूम है, कोई न कोई उसका ख़ास नाम है। उनमें से बाज़ सूरतों के 2 नाम या इससे भी ज़्यादा हैं, यानी कोई कोई सूरह ऐसी हैं कि उसके 2 नाम और 2 नाम से भी ज़्यादा हैं। सूरतुल फातिहा का तकरीबन 21 नाम तफसीर में बयान किया गया है। जैसे सूरह शिफा भी इसको कहते हैं, और सूरह नाफिया भी कहते हैं, सूरह शाफिया भी कहते हैं, सूरह मसानी भी कहते हैं। इस तरीके से सूरह फातिहा के जो हैं मुतअद्दिद नाम हैं। तो ये वही कह रहे हैं यहाँ पर कि उनमें से बाज़ सूरतों के 2 नाम या उससे भी ज़्यादा हैं। जैसे मिसाल में भी दिया हुआ है, जैसे सूरह गाफिर कि इसे सूरह तूल और सूरह मोमिन के नाम से भी पहचाना जाता है। अब आगे बता रहे हैं कि कुरान मजीद की तमाम सूरतों के नाम तौक़ीफ़ी हैं। तौक़ीफ़ी का मतलब है कि जिसका नाम अल्लाह तबारक ताला ने रखा हो, यानी सूरतों के जो नाम हैं 114 सूरतें हैं, सूरह फातिहा, सूरह बकरा, सूरह निसा, सूरह आले इमरान, ये सब सूरतें जो हैं, इन सूरतों का नाम जो है ख़ुद खुदावंद क़ुद्दूस जल्ल व अला ने रखा है, ये किसी इंसान ने नहीं रखा। यही हुआ तौक़ीफ़ी का मतलब। और आगे ख़ुद इसकी तसरीह है कि जो वही के ज़रिया मुनज़्ज़ल मिनल्लाह हैं, यानी अल्लाह ताला की जानिब से नाजिल किया गया है वही के ज़रिया। इन सूरतों का नाम प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं रखा, जिब्रील अमीन ने नहीं रखा, किसी इंसान ने नहीं रखा, बल्कि अल्लाह तबारक ताला ने ख़ुद इसका नाम रखा है। यही वह तौक़ीफ़ी का मतलब कि जो वही के ज़रिया मुनज़्ज़ल मिनल्लाह है। और जो कुरान मजीद में 114 सूरतें हैं, इन तमाम सूरतों को 4 किस्म में तकसीम किया गया, 4 किस्मों में बांटा गया। ये तमाम सूरतें 4 किस्म की हैं। पहली किस्म तिवाल, दूसरी मिऊन, तीसरी मसानी और चौथी जो है मुफस्सल। तिवाल 7 लंबी सूरतें जैसे सूरह बकरा और आले इमरान। और मिऊन किसको कहते हैं? वो सूरतें जो 100 आयात पर मुश्तमल हैं, यानी वो सूरतें जिनमें 100 आयात हैं उसको मिऊन कहते हैं। ये मिअतुन से बना है। मिअतुन का मतलब होता है 100, अरबी में 100 को मिआ बोलते हैं। और मसानी वो सूरतें जो मिऊन के अलावा हैं, यानी जिसमें 100 आयत ना हो, उससे कम हो, उसको मसानी बोलेंगे। और मुफस्सल वो सूरतें जो सूरह हुजुरात से सूरह नास तक हैं, इन तमाम सूरतों को सूरह मुफस्सल कहेंगे। और फिर ये तमाम सूरतें छोटी छोटी हैं, सूरह हुजुरात से लेकर सूरह नास तक जो हैं इतनी लंबी लंबी सूरतें नहीं हैं, बल्कि छोटी छोटी सूरतें हैं। इस वजह से इसको सूरह मुफस्सल कहते हैं। इसकी वजह तस्मिया भी बता रहे हैं कि इसको मुफस्सल क्यों कहते हैं। चूँकि बसमलात
قریب قریب سے ان صورتوں میں فصل کرتی ہیں۔ بسملات بسملہ کی جمع ہے، اور بسملہ یہ نام ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کا۔ جیسے تعوذ یہ نام ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کا۔ اسی طریقے سے ہم بولتے ہیں ثنا سبحانک اللہم و بحمدک آخر تک۔ تو اسی طریقے سے بسملہ جو ہے یہ مختصر نام ہے کس کا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا۔ کہتے ہیں چونکہ بسملات قریب قریب سے ان صورتوں میں فصل کرتی ہیں، جدا کرتی ہیں، اس لیے ان صورتوں کو مفصل کہا جاتا ہے۔ اب مفصل کی 3 قسمیں ہیں: طوال مفصل، اوساط مفصل، قصار مفصل۔ سورہ حجرات سے عم تک یہ طوال مفصل کہلاتے ہیں، اور سورہ عم سے سورہ ضحیٰ تک یہ اوساط مفصل کہلاتے ہیں، اور سورہ ضحیٰ سے سورہ ناس تک یہ قصار مفصل کہلاتے ہیں۔ اب جب آپ نے یہ جان لیا کہ قرآن مجید میں کل 114 صورتیں ہیں، طوال، میون اور یہ سب تمام صورتوں کو ان قسموں میں تقسیم کیا گیا ہے، اور پھر مفصل کو 3 قسموں میں بانٹا گیا: طوال مفصل، اوساط مفصل، قصار مفصل۔ آخر اس کا ما حصل کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ فجر و ظہر کی نماز میں طوال مفصل میں سے پڑھے، یہی مستحب ہے، یہی بہتر ہے کہ یعنی سورہ حجرات جو عم تک ہے تو فجر اور ظہر کی نماز میں طوال مفصل سے پڑھے، عصر و عشاء میں اوساط مفصل سے پڑھے، اور نماز مغرب میں قصار مفصل میں سے کوئی صورت پڑھنا سنت ہے۔ یہی بہتر ہے، یہ پسندیدہ طریقہ ہے کہ نمازی جو ہے ان نماز پنجگانہ جو ہیں ان کے اوقات جو ہیں ان میں ان صورتوں میں سے ہی پڑھیں، تو یہی سنت ہے کہ فجر اور ظہر کی یہ نماز جو ہے یہ طویل انداز میں ادا کرے، جلدی جلدی ادا نہ کرے، بلکہ ان صورتوں ہی سے تلاوت کریں، تو یہی سنت ہے، یہی بہتر ہے، یہی باعث ازدیاد ثواب ہے۔ اب الفاظ معنی میں دیکھیں، توقیفی یعنی جو اللہ تعالیٰ کی جانب سے نازل کیا گیا ہو، اللہ تعالیٰ نے جس کا نام رکھا ہو۔ وحی اللہ تعالیٰ کا کلام جو فرشتے لے کر نبیوں پر اترتے ہیں اس کو وحی کہتے ہیں۔ منزل من اللہ اللہ کی جانب سے نازل کیا گیا۔ فصل جدا کرنا، علیحدہ کرنا۔ بسملات بسملہ کی جمع، بسم اللہ الرحمن الرحیم مراد۔ اب کچھ سوالات ہیں، اس کو بھی دیکھیں۔ سوال نمبر 1، کون سی صورتیں طوال ہیں؟ تو جیسے کہ بتایا ہم نے کہ سورہ حجرات سے عم تک جو ہیں یہ طوال کہلاتی ہیں۔ میون کون سی صورتیں ہیں؟ میون کون سی صورتیں کہلاتی ہیں؟ تو وہ صورتیں جس میں 100 آیات ہوں، وہ صورتیں جو 100 آیات پر مشتمل ہوں اس کو میون کہتے ہیں۔ مثانی صورتوں میں کتنی آیات ہوتی ہیں؟ تو مثانی صورتوں میں 100 سے کم آیات ہوتی ہیں۔ چوتھا سوال ہے، کہاں سے کہاں تک صورتیں مفصل کہلاتی ہیں؟ تو اس کا جواب ہے سورہ حجرات سے لے کر سورہ عم تک جو ہیں یہ مفصل کہلاتی ہیں۔ پانچواں سوال ہے، مفصل کی کتنی قسمیں اور وہ کیا کیا ہیں؟ تو اس کا جواب دینا کہ مفصل کی 3 قسمیں ہیں: طوال مفصل، اوساط مفصل، قصار مفصل۔ سوال نمبر 6، عصر و عشاء میں کون سی صورتیں پڑھنا سنت ہے؟ تو جواب ہے کہ عصر و عشاء میں اوساط مفصل میں سے پڑھنا سنت ہے۔ نمبر 7، کس نماز میں قصار مفصل پڑھنا سنت ہے؟ تو نماز مغرب میں قصار مفصل میں سے کوئی سورہ پڑھنا سنت ہے۔
جیم کو دیکھیں خالی جگہیں پر کیجئے، طوال مفصل سورہ حجرات سے ام تک، اوساط مفصل سورہ ام سے سورہ ضحیٰ تک، اور قصار مفصل سورہ ضحیٰ سے سورہ ناس تک۔ تو یہ جو دروس اسلام کی دوسری کتاب علوم القرآن، اس کا پہلا سبق، یہ سبق آج ہم نے پڑھا، اور ان میں چند ضروری باتیں اور خاص کر یہ سمجھو کہ فقہی مسئلے یہ ہیں کہ فجر و ظہر کی نماز پڑھے تو اس میں قرات جو کرے طوال مفصل میں سے کرے، اور اس عصر اور عشاء میں جو ہے یہ اوساط مفصل سے قرات کرے، اور نماز مغرب جب ادا کرے تو اس میں قصار مفصل میں سے کوئی سورہ پڑھے۔ یہی سنت ہے، یہی بہتر ہے، یہی ازدیاد ثواب کا سبب ہے۔